अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब के एफर्ट्स एंड सपोर्ट की। ख़ास कर हम देख रहे हैं कि डिजिटल मईशत को फ़रोग़ देने के लिए काफ़ी इनिशिएटिव्स लिए गए, जिसके इम्पैक्ट्स आज वाज़े तौर पर दिखाई दे रहे हैं। हमने देखे हफ्तावार इजलास जिसके चेयर भी जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने की, और ख़ासकर उसके अंदर हमने IT को फ़रोग़ देने के लिए, कैशलेस इकॉनमी के हवाले से काफ़ी सारी चीज़ें थी जो सामने आई, और अभी भी हम ये देख रहे हैं कि इसको फ़रोग़ देने के लिए IT प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया है, जिससे बहुत ज़्यादा एक हम कह सकते हैं कि इकॉनमी के अंदर फ़ायदे साबित होंगे। ज़ाहिर सी बात है, जब डिजिटाइजेशन की तरफ हम जाते हैं, जब तमाम एक ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट ख़त्म हो जाती है, तो उसके वाज़े तौर पे पॉजिटिव इम्पैक्ट आते हैं। तो आज हम ये डिटेल डिस्कशन करेंगे, ये प्रोग्राम जो आया है इससे कितना ज़्यादा हमें ईयरली फ़ायदा होगा, कितना ज़्यादा हमारे पास ये ऑप्शंस आएंगे कि हम इसमें मज़ीद बेहतरी कर सकते हैं, मज़ीद इकॉनमी के हवाले से बेटर हम कह सकते हैं कि सपोर्ट हासिल कर सकते हैं। तो ये डिस्कशन करना ज़रूरी है। आज हम इसके हवाले से बात करेंगे, साथ साथ हम कॉटेज इंडस्ट्रीज़ के हवाले से बात करेंगे। कॉटेज इंडस्ट्रीज़ और SMEs पर काफ़ी तवज्जो दी जा रही है, फोकस्ड है गवर्नमेंट के SMEs को जो है वो प्रॉपरली उठाया जाए, इसको ग्रो करना ज़रूरी है। किसी भी छोटे कंट्री को आप या बड़े कंट्री को देखें, सबसे पहले जो उनकी कॉटेज इंडस्ट्रीज़ होती हैं, जब वो ग्रो करती हैं तो ऑटोमेटिकली LSM ग्रोथ करती है। तो आज हम ये बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब के खासकर जो एक इंडस्ट्रीज़ का फ्यूचर है, इसके हवाले से उन्होंने SMEs को हमने देखा है कि ओवरऑल उसका जो इकोसिस्टम है उसकी तरक्की पर जोर दिया है, और SMEs के लिए पहले भी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक इनिशिएटिव लिया था, आपको याद होगा, जिसमें इनको कर्जा फराहम करना और एक आसानी उसके अंदर की गई थी कि किसी ना किसी तरीके से SMEs को उठाया जाए और छोटे कर्जे भी फराहम किए जाएँ। और अब इसका ये देखा जा रहा है कि कॉटेज इंडस्ट्रीज़ के हवाले से बात हो रही है। ख़ासकर ये कल्चर भी प्रिवेल करना पड़ेगा कि आप जॉब सीकर नहीं बल्कि एंटरप्रेन्योरशिप करें, एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर को प्रिवेल करें और साथ साथ जॉब प्रोवाइडर बने। इसी तरीके से जो है वो हमारे यहाँ जो एक एम्प्लॉयमेंट है वो क्रिएट होगी। तो आज हम ये डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हम प्राइम मिनिस्टर साहब की जब बात कर रहे हैं और तमाम ये स्टेप्स की बात कर रहे हैं गवर्नमेंट की, तो यहाँ पर हम ये भी देख रहे हैं कि इंडस्ट्रीज़ की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए, उनकी पावर को बढ़ाने के लिए, उनकी प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए भी एक हम कह सकते हैं कि पावर डिवीज़न को पॉलिसी तैयार करने का हुक्म दिया गया है, हिदायत की गई है। आज हम ये भी बात करेंगे कि सनती पैदावार बढ़ाने से कितना फ़ायदा होगा हमारे पास, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास कुछ जो इंडस्ट्रीज़ मौजूद हैं और हम ये देख रहे हैं कि इंडस्ट्रीज़ की प्रोडक्शन कैपेसिटी भी है, ख़ासकर वो अपने फुल फ्लेज जो है वो वर्क कर रही हैं। उसके बावजूद हम एक डिमांड जो ख़ासकर हमारे पास एक्सपोर्ट्स के ऑर्डर हैं, समटाइम्स वो पूरे नहीं कर पाते। तो इसके लिए भी हमारी कैपेसिटी को भी बढ़ाना है, और साथ साथ एप्लीकेबली हमारे पास जो है वो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। ICT के हवाले से बात करेंगे। बरामदात सर्विस की मईशत में सर फहरिस्त है, क्या इसका बैकग्राउंड है, डिटेल डिस्कशन करेंगे। एक रिपोर्ट देखते चलते हैं, वापस आते हैं, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। SMEs मुल्क की मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी समझे जाते हैं, जो रोजगार पैदा करने के साथ साथ बड़ी सनतों को खाम माल फराहम करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत इजलास में छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारों यानी SMEs की बाज़ाब्ता रजिस्ट्रेशन और फरोख के अमल को तेज करने की हिदायत की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान की सनती तरक्की और देही मईशत की बहाली SME इकोसिस्टम की मजबूती से जुड़ी है। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने समीडा को अपनी तंजीम नौ के लिए वाज़ेह रोड मैप और अमल दरामदी टाइम लाइन मुरतब करने की हिदायत दी। आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में समीडा दफातर के क़याम और नए बोर्ड की तश्कील के मंसूबे को कारोबारी हलकों ने सराहा। इजलास में खवातीन ताजरों की तरक्की के लिए मसनूई जहानत पर मबनी प्लेटफॉर्म के क़याम की मंजूरी दी गई, जो रजिस्ट्रेशन, टैक्स और हुनर की तरबियत के लिए रहनुमाई फराहम करेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने खवातीन की मुआशी शमूलियत और देही SMEs को ज़रूरी वैल्यू एडिड मसनूआत की तैयारी से जोड़ने की जरूरत पर भी जोर दिया। हुकूमत के इक़दामात गैर रस्मी कारोबारों को बाकायदा मईशत का हिस्सा बनाने, कर्ज तक रसाई आसान करने और माली शफाफियत बढ़ाने में मददगार साबित होंगे, जो वतन अजीज के सनती और मुआशी इस्तेहकाम के लिए एक अहम संग मील हैं। जी, रिपोर्ट आपने देखी। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट ओवर ज़ूम, हमारे साथ मौजूद है मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब। आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मिर्ज़ा साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। सबसे पहले ये बताइए कि
ہم ایس ایم ایز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, ہم بات کریں کاٹیج انڈسٹریز کے حوالے سے. ہمارے ملک کے اندر کاٹیج انڈسٹری کو, کارخانوں کو, چھوٹے کاروبار کو پہلے ہی بہت سپورٹ حاصل ہے, پہلے ہی لوگوں کا رجحان اس طرف ہے. لیکن اب جب کہ گورنمنٹ کی سپورٹ, جب کہ گورنمنٹ کے سٹیپس اور ایفرٹس یہ دیکھے جا رہے ہیں کہ خاص کر ایس ایم ایز کو سپورٹ کرنا ہے ان دی مینز آف کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو فائنانسنگ بھی دی جائے, ان کو اس طریقے سے ان کی گروتھ کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کنڈیوسو انوائرمنٹ دیا جائے, اور ساتھ ساتھ ان کے لیے تمام چیزیں الائن کی جائے. تو کیا سمجھتے ہیں اشتیاق بیگ صاحب کہ ہمارے پاس جو اپرچونٹی ہے, اور پرائم منسٹر صاحب کا یہ انیشیٹو کہ ایس ایم ایز ایکو سسٹم پر زور دینا ہے, کیا کہیں گے؟ تھینک یو سو مچ جی. دیکھیے, سب سے پہلے تو میں آپ کو بتلاؤں کہ کاٹیج انڈسٹریز اور ایس ایم ایز, چھوٹے یا درمیانے درجے کی جو انڈسٹریز ہوتی ہیں, وہ کسی بھی ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی تصور کی جاتی ہے. میرے سامنے کئی ایسے ممالک کی مثال ہے, جیسے جاپان ان میں سب فہرست ہے, جس نے جو بھی ترقی کی ہے وہ ایس ایم ایز کی بدولت اس کو ملی ہے. یہ ایس ایم ایز اور کاٹیج انڈسٹریز جو ہوتی ہے, جہاں ایک طرف روزگار کے مواقع پیدا کرتی ہے, کیونکہ سب سے زیادہ کھپت جو جابس کی ہوتی ہے وہ ایس ایم ایز کے اندر اور کاٹیج انڈسٹریز میں ہوتی ہے, جہاں پہ جابس لوگوں کو ملتے ہیں, کھپت ہوتی ہے لوگوں کی, ان کو جاب پرووائڈ کرتی ہے. اور ساتھ ساتھ جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کیا ہے کہ یہ بڑی انڈسٹریز کو بھی سپورٹ کرتی ہیں, اور ایکسپورٹس میں بھی اس سے اضافہ ہوتا ہے. پاکستان کا بدقسمتی یہ رہی ہے کہ آل دو ہم لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں تو بہت زیادہ آگے ترقی ہم نے کر لی, مگر ایس ایم ایز کے اندر پاکستان وہ ترقی نہیں کر سکا جو اس کو ترقی کرنی چاہیے تھی. یہی وجہ ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ایکسپورٹس جو ہے وہ ایک حد سے زیادہ نہیں بڑھ پا رہی ہیں. ہم 32 بلین 33 بلین پہ آ کے ہم رک گئے ہیں. اور پرائم منسٹر صاحب جب سے پرائم منسٹر حکومت بنی ہے, ان کی پوری یہ کوشش ہے کہ کاٹیج انڈسٹریز اور ایس ایم ایز کو جو ہے وہ ترقی دی جائے, اس طرح کے رولز بنائے جائیں. کیونکہ سب سے بڑی جو پرابلمس آتی ہے کاٹیج انڈسٹریز میں کہ ان کو بینک کی فائنینسنگ نہیں ملتی, کیونکہ بڑی انڈسٹریز لارج اسکیل کے اندر تو وہ بینک کو جو کمفرٹ ہوتا ہے وہ پرووائڈ کر دیتے ہیں لارج اسکیل مینوفیکچرنگ, مگر کاٹیج اور درمیانے درجے کی جو انڈسٹریز ہے وہ نہیں کر پاتی. تو اسی لیے پرائم منسٹر صاحب کی پوری کوشش ہے کہ کس طرح اس کو ہم ترقی دیں تاکہ ہماری ایکسپورٹ میں اضافہ ہو سکے. اچھا اشتیاق بیگ صاحب, یہ تو بات طے ہے کہ جب آپ کی ایس ایم ایز گرو کرتی ہیں تو ہی ایل ایس ایم پھر بن جاتی ہیں بعد میں, اور اس کی گروتھ کا ایک امپیکٹ دکھائی دیتا ہے. آپ نے صحیح فرمایا کہ پرائم منسٹر صاحب جب سے آئے ہیں تو اس چیز پر توجہ دی جا رہی ہے, لیکن اس سے پہلے اور آنے کے بعد بھی ایون ایکسپورٹ کے لیے بہت کوششیں کی گئیں. جتنی زیادہ ہم نے ریمیٹنسز کے اوپر ایک امپیکٹ دیکھے, یعنی کہ تھوڑا سا ایک فیسیلیٹیٹ کرنے کے بعد ایک اچھا امپیکٹ آیا, اتنے زیادہ فروٹس ہمیں ایکسپورٹ پہ دکھائی نہیں دیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پالیسی میکرز اب وہ پالیسی بنا رہے ہیں جس کے اب واضح طور پہ امپیکٹ دکھائی دیں گے, یعنی کہ ایک کنڈیوسو انوائرمنٹ بھی دینا, کچھ سبسڈائز ریٹ دینا. ٹیکسٹائل کے حوالے سے تو ہم نے ایک عرصے سے سبسڈیز کے حوالے سے ایک کیو موجود ہے, ہر بجٹ کے اندر ملا کرتی تھی, لیکن پھر بھی ایک ٹرکل ڈاؤن امپیکٹ نہیں آتا تھا. اس کے حوالے سے بھی بتائیے. جی ہاں, دیکھیے نتاشا, حالانکہ یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ پاکستان نے اس بار ریمیٹنسز میں $38 بلین کی ریمیٹنسز آئی ہے, جو بہت خوشی کی بات ہے اور میں بھی خوش ہوں. مگر ساتھ ہی مجھے افسوس یہ ہوا ہے کہ ریمیٹنسز ہماری ایکسپورٹ سے بڑھ گئی ہیں, یعنی کہ ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ $32 بلین کی ہوئی ہیں, یہ جو ہمارا سال ختم ہوا ہے. اور اگر کوئی ملک ترقی کرتا ہے وہ ٹھیک ہے, ریمیٹنسز بڑا پارٹ پلے کرتی ہیں, مگر ایکسپورٹس جو ہوتی ہے اس کی وجہ سے کرتا ہے, کیونکہ یہاں ایک ایکسپورٹ سے ہمیں ارننگ ہوتی ہے فارن ایکسچینج, ساتھ ہی ہم لوگوں کو جاب بھی ہم جو ہیں وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں, کیونکہ جب انڈسٹری پھلے گی پھولے گی ایکسپورٹس کرے گی تو اور لوگوں کو بھی جاب وہاں پہ میسر ہوں گے. ہماری تھوڑی سی ایک پرابلمس یہ رہی ہے کہ اگر آپ ریجنل کنٹریز کو دیکھتے ہیں تو ہمارا جو ٹیرف ہے بجلی کا وہ دوسروں سے مہنگا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں پرابلم تھوڑی سی فیس ہو رہی ہے. مگر پرائم منسٹر صاحب کی کل بھی ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں اس کو ڈسکس کیا گیا ہے کہ کس طرح ہم اپنے ٹیرفس جو ہے اس کے بجلی کے جو ہیں, انرجی کے جو ٹیرف ہیں, وہ اس کو ریجنل لیول کے اوپر ہم لے آئیں. دیکھیے پاکستان کو اس وقت ایک بہت بڑی ایڈوانٹیج ملی ہے. آج سے پہلے
पाकिस्तान को जो टफ टाइम मिलता था वो चाइना से मिलता था, इंडिया से मिलता था, मगर जब से ट्रम्प आए हैं और वो पाकिस्तान की तरफ बहुत मेहरबान हैं, तो उन्होंने क्या किया है कि 50% टैरिफ कर दिया है इंडिया का, और चाइना का भी उन्होंने टैरिफ जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा बढ़ा दिया दिया है, है। बिल्कुल। तो अमेरिकन इंपोर्टर्स जो हैं अब वो पाकिस्तान उनकी फर्स्ट चॉइस बन गई है। यानी कि पहले हम फर्स्ट चॉइस नहीं थे एक अमेरिकन इंपोर्टर की, मगर अब हम एक फर्स्ट चॉइस बन गए हैं, क्योंकि हमारा इस वक्त, और यहाँ मैं अपनी फॉरेन पॉलिसी को अप्रिशिएट करूंगा प्राइम मिनिस्टर साहब की, और ख़ास तौर पे हमारे आर्मी चीफ जो हैं उनकी, कि किस तरीके से उन्होंने अमेरिका से ताल्लुकात करके टैरिफ जो है बहुत हमारे पे वो नहीं लगा जो दूसरे कंट्रीज के ऊपर लगाया गया है। अगर हम अपने थोड़ा सा बेहतरी कर लें, हमारे ये जो बिजली की कीमत है जो कि रीजनल में ज़्यादा है, अगर इसको हम थोड़ा सा सही कर लेते हैं तो आप यकीन करें कि बहुत ज़्यादा हम अपनी एक्सपोर्ट्स के अंदर हम खातिर ख्वाह इजाफा हम कर सकते हैं। पहले हमारे साथ जो थी वो दूसरी प्रॉब्लम्स थी लास्ट ईयर तक, जैसे आपको मालूम होगा हमारा इंटरेस्ट रेट जो था वो 22% के ऊपर था, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा था, हालात बहुत वो थे। बट अब ये सब चीज़ें हमने कंट्रोल में कर दी हैं, इन्फ्लेशन जो है सिंगल डिजिट में आ गया है, इंटरेस्ट रेट देखें आप 11% पे आ गया है, और स्टेट बैंक हमेशा ये कहता है कि इसमें फर्दर गुंजाइश है कि कुछ और भी हम कम कर दें। तो ये तमाम चीज़ें हमें बहुत एक एनर्जी बूस्ट कर रही हैं, और अगर हम अपने एनर्जी के प्राइसेस को थोड़ा सा किसी तरह रीजनल उसके ऊपर ले आते हैं, तो राइट। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान इजीली $45 बिलियन की एक्सपोर्ट जो है वो हासिल कर सकता है। तो इश्तियाक बेग साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी पॉलिसी तैयार करने का जो तैयार करने की हिदायत जो है वो पावर डिवीजन को दे दी है कि किसी ना किसी तरीके से इंडस्ट्रीज़ की कैपेसिटी को, उनकी प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए उनको कोई ना कोई अलाइनमेंट दी जाए। तो ये भी बताइएगा कि ऑफ कोर्स आपने कहा है, तो क्या डिमांड है, ख़ासकर हम रीजन में कैसे कम्पीट कर सकते हैं और किस तरीके से अपने एक्सपेंडिचर्स को मीट कर सकते हैं, हमारी कॉस्ट जो है वो उसको मीट कर सकते हैं? देखिए नताशा, पाकिस्तान में सनती तरक्की में जो रुकावट है सबसे बड़ी, अगर मुझसे आप एक चीज पूछेंगे कि सबसे बड़ी रुकावट सनती तरक्की में क्या है, तो वो हमारा तवानाई का बहरान है। राइट। एक तो ना सिर्फ हमारे तवानाई के जो प्राइस हैं वो रीजनल से ज़्यादा हैं, बल्कि उसके अंदर दूसरी प्रॉब्लम्स भी हैं कि आए दिन उसके अंदर लोड शेडिंग भी होती रहती है, प्राइस हम इतनी जल्दी कभी बढ़ते हैं। देखिए एक आदमी जब एक ऑर्डर लेता है तो वो एक प्राइसेस के ऊपर डिपेंड करती है। इन बिटवीन क्या हुआ कि पावर डिवीजन जो है वो प्राइसेस को रिवाइज कर देता है, जिससे क्या होता है कि वक्त के ऊपर हम उन ऑर्डर्स को जो हैं अब वो नहीं होती। तो हुकूमत की अब ये पहली कोशिश है कि ना सिर्फ एक सस्ती बल्कि पायदार भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, यानी कि उसके अंदर कंसिस्टेंसी जो है वो वो होनी मायने चाहिए, रखती है। पायदारी होनी चाहिए। ये नहीं है कि जी अब वो बिजली जो है वो कट गई है, उसमें कमी आ गई है, बिजली आ नहीं रही है, उसके रेट्स जो हैं वो रिवाइज हो गए हैं, क्योंकि यही जो उतार चढ़ाव होते हैं वो गैर यकीनी सूरत हाल जो है वो पैदा करते हैं। एंड प्राइम मिनिस्टर साहब की बहुत, और ये देखिए जी कि ऑलरेडी हमारे प्राइसेस में काफी कमी आई है, क्योंकि एक्सपोर्टर्स की यही डिमांड थी। और मैं यहाँ पे अप्रिशिएट करता हूँ हुकूमत को कि वो प्राइसेस उन्होंने कम किए हैं, बल्कि अगर थोड़ा सा इसके अंदर हम इसमें और बेहतरी ले आएं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री जो है वो उसके अंदर बहुत ज्यादा हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा कर सकती है। अच्छा इश्तियाक बेग साहब, जहाँ इतने सारे इंडस्ट्रीज़ के हवाले से, एसएमईज़ के हवाले से गवर्नमेंट्स के एफर्ट और ख़ासकर कोशिशें दिख रही हैं, वहीं हमारे पास हम देख रहे हैं कि आईटी सेक्टर के लिए भी एक बड़ा हम कह सकते हैं प्रोग्राम लॉन्च किया जा रहा है, जिसमें हम देख रहे हैं कि इसके हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि डिजिटल मीशत को फ़रोग देना है। और ख़ासकर डिजिटल मीशत में आपको याद होगा कि इससे पहले कितने ही इजलास हुए, जैसे कैशलेस इकॉनमी के हवाले से कहा गया, जैसे कहा गया कि ऑनलाइन पेमेंट्स की जाए, क्यूआर कोड को लाजमी करार दिया गया हर आउटलेट पे, मार्केट्स के अंदर। तो कैसे देखते हैं ये आईटी प्रोग्राम का आगाज़, और ख़ासकर मईशत में इस टाइप के जो एक हम कह सकते हैं जो सॉलिड पिलर्स जब हो जाएंगे तो उससे हमारी मईशत कितनी ज़्यादा एक डिजिटाइज हो जाएगी? हाँ देखिए, इससे पहले कि मैं डिजिटलाइजेशन के ऊपर आऊँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ, हालांकि मेरा खुद ताल्लुक जो है वो
टेक्सटाइल से है, मगर अगर पाकिस्तान में कोई सनत जो है वो ग्रो कर सकती है और पाकिस्तान को बहुत ऊपर ले जा सकती है, तो वो आईटी की सनत है। राइट। मैं आपको यहाँ पे सिर्फ ये मिसाल दे रहा हूँ कि इंडिया की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 225 बिलियन डॉलर की है आईटी की, और पाकिस्तान हम शायद अभी 4 बिलियन डॉलर पे हम पहुंचे हैं। और इस वक्त ये हुआ है कि इंडिया अमेरिका ने ये 225 बिलियन डॉलर की जो सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट थी वो अमेरिका की तरफ थी। इंडिया पे इस वक्त जो टैरिफ जो लगाया गया है उससे उनकी आईटी इंडस्ट्रीज जो है वो बहुत ज्यादा मुतासिर हुई है। और इस वक्त अगेन हमारे पे हम फर्स्ट चॉइस बन गए हैं। तो अगर हम अपनी आईटी की तरफ तवज्जो देते हैं तो ना राइट। सिर्फ हम अपने एक्सपोर्ट्स के अंदर इतना इजाफा कर सकते हैं कि जितना इजाफा हम अपनी टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट्स के अंदर हम नहीं कर सकते, मगर उसके लिए भी आपको एक तरफ जो है वो हमें अपनी ये जो बिजली के जो प्राइसेस है और उसकी पायदारी है उसको यकीनी हम हुकूमत को बनाना होगा। हुकूमत अच्छे काम कर रही है। साथ ही में देखिए हुकूमत की हमारी, मैं आपके पहले भी प्रोग्राम में ये कह चुका हूँ कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये रही है कि हमारी आधे से ज्यादा इकोनॉमी जो है वो अनडॉक्यूमेंटेड है, यानी कि ये वो है जो हिस्सा ही नहीं है। तो ये जो पाकिस्तान में आप 14 ट्रिलियन डॉलर, 14 ट्रिलियन हमारी रेवेन्यू कलेक्ट होते हैं, ये हमारे 50% इकोनॉमी से हो रहे हैं। और अगर हमारी इकोनॉमी जो है वो 100% हम लेने जाएं तो राइट, वो इसका डिजिटाइज हो डबल जाए हो तो सकती बिल्कुल। है। मगर प्रॉब्लम ये, और ये हुकूमत की पूरी कोशिश है कि किसी तरीके से कैशलेस जो है वो हम इकोनॉमी को बना दें, और इस पर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। पहली बार ऐसा हुआ है कि हुकूमत पाकिस्तान ने जितनी भी सैलरीज दी हैं अपने गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की, वो भी एक डिजिटल निज़ाम के तहत दी गई हैं, और उससे राइट। बहुत कामयाबी हमें मिली है। इसी तरह कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरीके से ज्यादा स्टेट बैंक की भी ये कोशिश है, और वो भी कुछ इस तरह के अपने ऐप्स जो हैं मुतारिफ करवा रहे हैं, जिसके बाद आप देखेंगे कि ऐसा ऐसा मैं बहुत ज्यादा ट्रैवल करता हूँ, और आप यकीन करेंगे कुछ कंट्रीज में जब मैं जाता हूँ तो मुझे नहीं लगता कि कभी मैंने कोई $1 भी अपनी जेब से निकाल के कैश कराया गया हो, क्योंकि हर चीज जो होती है वो आपके टेलीफोन में होती है, उसी से पेमेंट की जाती हैं, उसी से पेमेंट रिसीव की जाती हैं, अच्छा, उसी से इश्तियाक भाई साहब, आपने इनवाइसेस। सही फरमाया कि ख़ासकर मोबाइल से या फिर ऑनलाइन पेमेंट्स को फ़रोग देना नीड ऑफ द आवर भी है, और ख़ासकर ये जो यंगस्टर्स हैं या यूथ है, ये बहुत फ्रेंडली भी हैं, गैजेट्स फ्रेंडली भी हैं, इनको बहुत आसानी रहती है, कैश कैरी नहीं करते। इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखेंगे, और साथ साथ ये भी अगर देखा जाए तो थोड़ा सा अगर हम आईटी सेक्टर के हवाले से बात करें, इसके काम की बात करें, तो पाकिस्तान की एक्सपर्टीज़ बढ़ती जा रही है। फ्रीलांसर्स पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा एक क्वालिटेटिव दिखाई दे रहे हैं, और ख़ासकर हम ये भी देख रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने तकरीबन $5 बिलियन का 2025 का 2026 फिस्कल ईयर के लिए ये एक्सपोर्ट के नंबर्स टारगेट्स जो है वो सेट किए हैं आईटी सेक्टर के लिए इंडिविजुअली। आप समझते हैं कि अब हमारे पास इसको मज़ीद बढ़ाने के लिए क्या इम्पैक्ट्स हैं? एज़ यू सेड कि हमारे पास टैरिफ का जो है वो एक एज मौजूद है, हमारे पास काम भी अच्छा है, ऑल्दो वी हैव हैंडफुल कंपनीज इन स्टॉक मार्केट रजिस्टर्ड। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कुछ कंपनीज बड़ी हैं, बाकी हमारे पास कुछ छोटे छोटे जो फ्रीलांसर्स हैं उनका काम बहुत ज़्यादा है। तो इसके हवाले से ज़रा डिटेल बताइएगा। देखिए 5 बिलियन का जो टारगेट रखा गया है, आप यकीन करें ये कोई एम्बिशियस टारगेट नहीं है। मैं तो सोचता हूँ कि हम तो $50 बिलियन भी हम अचीव कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास टैलेंट जो है वो यंगस्टर्स जो हैं वो यहाँ पे हमारे पास इस वक्त मौजूद है, और हमें टैरिफ की जो एडवांटेज मिली है उसके बाद जो है हमारी, हम बहुत ज़्यादा हम इसके अंदर तरक्की कर सकते हैं। मगर इस वक्त जो दूसरी चीज ये आ रही है कि हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि लोगों को आईटी की तरफ लाई जाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ लाई जाए, उनको एजुकेशन इसके अंदर दी जाए। देखिए इस वक्त आईटी जो है एक बहुत बड़ा जॉब प्रोवाइडर भी है। पहले राइट। हमारा ये होता था कि एक बच्चा जब अपनी एजुकेशन करके निकलता था तो वो हुकूमत से ये शिकायत करता था कि जी मुझे कोई गवर्नमेंट का जॉब नहीं मिला। मगर आज जो लाइसेंसर जो हैं वो लाखों रुपए कमा रहे हैं, यानी कि अगर एक ग्रेजुएट या एमए जो है वो किसी कंपनी में बैठ के 1 लाख रुपए ले रहा है, तो फ्रीलांसर जो हैं उससे बहुत ज्यादा कर रहे हैं। और उनको जो हुकूमत ने ये लैपटॉप्स वगैरह दे दिए हैं,
उसके बाद अब घर के अंदर वो बैठ के इतना काम कर रहे हैं और अच्छी उनकी इनकम हो रही है। यहाँ पे मैं एक थोड़ी सी यहाँ पे शिकायत ये भी करूंगा कि जी। हमारी जो 4 बिलियन की एक्सपोर्ट शो हो रही है, एक्चुअली ये 8 बिलियन की एक्सपोर्ट्स है। मगर कुछ फ्रीलांसर्स क्या कर रहे हैं कि जो भी उनको पेमेंट्स बाहर से मौसूल होती है वो उसे पाकिस्तान में नहीं ला रहे, ताकि और टैक्स पाकिस्तान ना में देना सिर्फ पड़े। इतनी पेमेंट। चलिए शाक बेग साहब, ये बड़ा एक एग्जैक्टली। डिटेल और डिबेट है, इसके ऊपर मजीद भी बात करेंगे। वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। आप जूम पे मौजूद थे हमारे साथ। साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि आईटी के हवाले से काफ़ी इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। बजट में भी टैक्स कलेक्शन निज़ाम को भी काफ़ी बेहतर किया गया है। एफबीआर के रिफॉर्म्स भी हमारे सामने हैं इस साल, और चीज़ें जो है वो बेटरमेंट की तरफ आ रही हैं। बट इट टेक्स टाइम, फौरी तौर पर जो है वो जल्दी से ये तमाम चीज़ें नहीं हो जाती, इट टेक्स टाइम। हमारे पास अपडेट्स मौजूद हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन स्क्रीन। हमारे पास 100 इंडेक्स अपडेट्स हैं। ओपन हुई मार्केट 1,66,242.9 के लेवल पर। हायर साइड टू मार्केट गई 1,68,414.13। लोअर वॉज 1,66,923.59 एंड फाइनली क्लोजर 1,67,346.83, यानी कि 1000 अबव पॉइंट्स का इजाफा आज की मार्केट में देखा गया। 1100 के करीब यहाँ हम देख रहे हैं पॉजिटिविटी प्रिवेल हो रही है स्टॉक मार्केट में। एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की डायरेक्ट फ़्लाइट्स के हवाले से। ऑफ कोर्स पीआईए और प्राइवेट एयरलाइन समेत हम देख रहे हैं कि इंग्लैंड के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट्स का एक इफ्तिताह, या हम कह सकते हैं कि एक दोबारा आगाज़ हो चुका है, और ये एक बेहतर साइन है, क्योंकि हमारे पास डायरेक्ट फ़्लाइट्स होंगी तो ऑटोमेटिकली हमारे लिए, ये हमारी जो एक पाकिस्तानी कौम है उसके लिए ये एक एजाज़ की बात है। आज इसके हवाले से हम बात करेंगे। इसकी मंजूरी एक बड़ा ब्रेक थ्रू है, और साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि हमारे लिए ख़ासकर पीआईए की कितनी ही डायरेक्ट फ़्लाइट्स जो हैं हमने इस साल देखी हैं कि डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ जो है मज़ीद दोबारा परसू हो चुकी हैं। तो ये एक बेहतर साइन है, और एक एज एन गवर्नमेंट एंटाइटी ये बहुत ही एक अच्छा इनिशिएटिव होगा। साथ साथ हम बात करेंगे सितंबर मंथ के दौरान तकरीबन $110 मिलियन का जो करंट अकाउंट सरप्लस है वो रिकॉर्ड किया गया है। करंट अकाउंट सरप्लस ऑफ कोर्स हमारे लिए एक खुशाइन कदम है, खुशाइन बात है। बहुत अरसे बाद ये हम देख सकते हैं कि नंबर्स हमारे सामने आ रहे हैं, और ख़ासकर ये तमाम चीज़ें इस चीज़ की अक्कासी है कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ बहुत पॉजिटिव, बहुत मुस्बत डायरेक्शन में, बिज़नेस डिप्लोमेसी बहुत मुस्बत डायरेक्शन में, और साथ साथ बिज़नेस कम्युनिटी भी हैप्पी दिखाई दे रही है। और हम बात करेंगे आज गवर्नमेंट ने जो ज्वेलरी है, ख़ासकर गोल्ड के हवाले से एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट दोनों की इजाज़त देने का फ़ैसला कर दिया है। और यहाँ पर हम इसका बैकग्राउंड भी मालूम करेंगे कि इससे पहले कितनी ज़्यादा एक्सपोर्ट हुआ करती थी, क्या क्या इसके अंदर इफ्स एंड बट्स थे, जो अब तमाम चीज़ें सॉर्ट आउट होती हुई दिखाई दे रही हैं। और एक और खुशखबरी आपको देना ज़रूरी है, वो ये कि सैलरीड क्लास ने इस बार सबसे ज़्यादा टैक्स पे किया है, यानी कि हम बात कर रहे हैं होलसेलर्स से भी ज़्यादा, रिटेलर्स से भी ज़्यादा, और एक्सपोर्टर्स से भी ज़्यादा। तो इट मीन्स कि हमारे पास सैलरीड क्लास को मज़ीद स्क्वीज़ ना किया जाए, और अब जो है वो टैक्स जो हम कह सकते हैं ना कि बेस है, इसको बढ़ाने का वक्त है। और ख़ासकर ये फर्स्ट स्टेप है। ताजिर बरादरी से भी टैक्स लिया जाएगा, और सबको अब टैक्स देना होगा। ये हम सब की जो एक हम कह सकते हैं ज़िम्मेदारी है, और इसको निभाना भी ज़रूरी है एक बेहतर पाकिस्तानी होने के नाते। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट इन द स्टूडियो। हमारे मौजूद हैं आमिर वहीद शेख साहब। आप फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के। उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। आमिर साहब, सबसे पहले ये बताइए कि हम बात कर रहे हैं टैक्सेस के हवाले से ही, अब लास्ट में टॉपिक से शुरू करूंगी कि सैलरीड क्लास ने सबसे ज़्यादा टैक्स दिया है, होलसेलर्स, एक्सपोर्टर्स, इवन दो कि हमारे पास जो रिटेलर्स हैं उनसे भी ज़्यादा। तो क्या समझते हैं कितना ज़्यादा हमारे यहाँ क्या ईजी टैक्स कलेक्ट किया गया, या फिर उनको ज़्यादा स्क्वीज़ किया गया सैलरीड क्लास को, या फिर ये तमाम जो रिटेलर्स, एक्सपोर्टर्स और होलसेलर्स हैं इन्होंने कोई टैक्स चोरी किया? ये देखें, जो सैलरीड क्लास होते हैं ना, वो उनका जो टैक्स होता है वो एट सोर्स कट जाता है। मीन्स कि उनकी जो सैलरी जब उन्होंने लेनी होती है तो उनकी जो सैलरी टैक्स कट के उनको सैलरी मिलती है। तो एट सोर्स वो एक इजी वे होता है कि आपका टैक्स काटने का एक ज़रिया, बड़ा आसान ज़रिया होता है। इस वजह से जो सैलरीड क्लास हैं, जो आप चाहे वो आपके गवर्नमेंट सर्वेंट्स हो या जो प्राइवेट जो कंपनीज़ हों, उनके जो जिनकी सैलरीज आती हैं, ज़्यादातर जो सैलरीज होती हैं जो
آپ کی بڑی بڑی جو ٹیلکوز ہوتی ہیں، جو بڑی بڑی جو کارپوریٹ ادارے ہوتے ہیں، ان کی سیلریز آ رہی ہوتی ہیں، ان کی یعنی کسی کی 2 ملین ہوگی، کسی کی 3 ملین ہوگی، اس کے اوپر ایٹ سورس جو ہے نا وہ 12% یا 15% ٹیکس کٹ کے ان کی وہ سیلری ملتی ہے. تو اس وجہ سے وہ ان کو وہ ایزی وے ہے، وہ ٹیکس بھی کلیکٹ ہوتا ہے اور اچھے طریقے سے وہ سیلریڈ کلاس کا ٹیکس آپ کو کلیکشن ہو جاتی ہے. دوسرا جو ہے آپ نے بات کی ہول سیل اور ریٹیل لیول پہ ٹیکسز نہ ہونے کی کیا وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارا جو ٹیکس کا نظام ہے اس کو تھوڑا سا ایزی کرنے کی ضرورت ہے. ہمیشہ جب بھی آپ کے کبھی پروگرام میں آتا ہوں کہ ٹیکس کے کلچر کو ایزی کرنا چاہیے. ایزی کس طریقے سے ایزی کرنا چاہیے؟ ریٹیلر جب بتاتا ہی نہیں ہے کہ اس کے پاس کتنا پیسے کا کاروبار ڈیلی ہوا، کیونکہ وہ تو کیش پہ ڈیل کر رہا ہے. دیکھیں وہ کیش پہ کیوں ڈیل کرتا ہے، اس پہ آپ اس کا جو کیش کا ڈیل کرنے والا ہے اس کو 2.5% وہ نان رجسٹرڈ کا بائر ہوتا ہے، وہ 2.5% ٹیکس دیتا ہے نان رجسٹرڈ پہ. وہ اپنے آپ کو وہ ایزی کر کے وہ نان رجسٹرڈ چاہتے ہیں کہ نان فائلر کا کانسیپٹ ہی ختم ہو جائے. فائلر کا کانسیپٹ بالکل آپ ختم کریں. دوسرا آپ کے جو ود ہولڈنگ ٹیکس ہیں ان کو ایزی کریں. اب آپ نے خود ہی ایک کیپ لگائی ہوئی ہے کہ جو بندہ 10 کروڑ پہ کے اوپر آئے گا وہ ود ہولڈنگ ایجنٹ بن جائے گا. وہ 5% ٹیکس اس نے خود کاٹنا ہے. آپ ایک مینوفیکچرر ہے، اسے 5% ٹیکس کاٹے گا تو پھر آگے وہ کام چل سکے. یہ ود ہولڈنگ ٹیکس کے کلچر کو تھوڑا سا آسان کیا جائے. دوسرا آپ کے ٹرن اوور ٹیکسز ہے اس کو ریڈیوس کیا جائے. 236G 236H جو ٹیکسز ہیں اس میں کوئی لوگوں کو آسانی دی جائے. اور سپر ٹیکس بھی آ جاتا ہے، پھر زیادہ بڑا کاروبار ہوتا ہے. پھر جتنا بڑا کاروبار ہوتا ہے ٹرن اوور ٹیکس جتنا زیادہ ہوتا ہے اس کے مطابق ٹرن اوور ٹیکس بھی دیا جانا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے وہ لوگ اپنے آپ کو نا 4 کمپنیز 6 کمپنیز 8 کمپنیز میں چھوٹے چھوٹے کاروبار میں وہ رجسٹرڈ نہیں کراتے، ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں کہ 5 آئی ڈی کارڈز کے اوپر 10 آئی ڈی کارڈز کے اوپر اپنے بزنسز کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کلچر کو آسان کرنا چاہیے. جو 2.5% دے کے وہ اپنے آپ کو فل اینڈ فائنل کر لیتے ہیں. ہر چیز کا سولوشن بزنس کمیونٹی نے ڈھونڈا ہوا ہے. بزنس کمیونٹی نے یہ لوپ ہول ہے، یہ ایف بی آر نے لوگوں کو یہ راستہ دکھایا. چلیں ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی آف کورس اس کے اوپر کام ہونا چاہیے اور یہ لوپ ہولز فکس ہونے چاہیے. یہاں بھی آسانی ہونی چاہیے اور ٹیکس بھی کلیکٹ ہونا چاہیے. جو ٹیکس دینے والا ہے وہ پہلے 5% ٹیکس کاٹے گا، ود ہولڈنگ ٹیکس کاٹے گا. اس کے بعد 8B کا اس کو 10% ہوگا، پھر ٹرن اوور ٹیکس دے گا. اس کے علاوہ پھر اینڈ پہ انکم ٹیکس بھی دے گا. چلیں یہ جو پرسیپشن ہے یہ بزنس کمیونٹی کا ہے، ہمیں ایف بی آر سے بھی یہ پرسپیکٹو لینے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. اچھا ایک اور چیز یہ کہ ڈائریکٹ فلائٹس کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوبارہ آغاز ہو گیا ہے. اب خاص کر ہم صرف پی آئی اے کی بات نہیں کر رہے، ہم پرائیویٹ ایئر لائنس کی بات کر رہے ہیں کہ ڈائریکٹلی انگلینڈ ہماری جو ڈائریکٹ فلائٹس ہوں گی کیا کیا فائدے ہوں گے اس سے؟ لیکن اس میں پاکستانی کمیونٹی کو بہت فائدہ ہوگا. بزنس ملے گا. پھر ڈائریکٹ فلائٹس پہ آپ کی جو پیریشیبل آئٹمز ہیں آپ کارگو بھی اس میں بھجوا سکتے ہیں. رائٹ ٹھیک ہے. آپ کے جیسے آم ہے سیزنل وہ ڈائریکٹ فلائٹس کے ذریعے جائیں گے تو اس سے آپ کی بڑی اچھی مارکیٹ ہوگی، آپ کی ایکسپورٹ بھی بڑھیں گی. پھر اس کے علاوہ ایک بندہ پہلے ڈائریکٹ فلائٹ کی بجائے انڈائریکٹ ایک سٹاپ کے ساتھ یا 2 سٹاپ کے ساتھ پاکستان پہنچتا ہے تو 20 گھنٹے میں پہنچتا ہے. ابھی 7-7.5 گھنٹے میں ڈائریکٹ پہنچ جائے گا. تو کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس کا ہونا بڑا ضروری ہے. تو پاکستان میں پہلے یورپ کی فلائٹس چلی ہیں، پیرس کی چلی، لوگ بڑے ہیپی. اگلے 6 مہینے کی ان کی ایڈوانس بکنگ ہوئی ہے. تو ابھی اسی طرح اگر یہ ڈائریکٹ فلائٹ پی اے اے کی یو کے لیے چلے گی تو بہت فائدہ ہوگا. ملک کا بھی فائدہ ہوگا اور عوام کو بھی، وہ جو ہمارے وہاں پہ اوورسیز پاکستانی وہ بھی بڑے خوش ہوں گے. زیادہ سے زیادہ فلائٹس چلنی چاہیے، 1 یا 2 فلائٹس نہیں چلنی چاہیے، ڈیلی فلائٹس ہونی چاہیے. میں اور اس سے پھر روپیز میں پیمنٹ ہوگی، گورنمنٹ کو بھی اس سے بہت فائدہ ہوگا. گورنمنٹ کو بھی فائدہ ہوگا. فارن آپ کو ایکسچینج نہیں دینا پڑے گا. جو فارن ایئر لائنز ہیں ان کو ڈالرز میں پیسے واپس نہیں کرنے دیں گے. یہ بہت فائدہ ہو سکتا ہے. اچھا ایک اور چیز یہ کہ سپٹمبر منتھ میں $110 ملین کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس آیا ہے. ہمارے پاس کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس، یو ہیو آئیڈیا کہ میں کیا بات کر رہی ہوں کہ ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کہنے کی عادت ہو گئی تھی. آج سرپلس اچھی بات ہے، بڑی خوش آئین بات ہے کیونکہ ہماری جو فارن ریمیٹنس ہے جو ہے نا بہت زیادہ باہر سے لوگ پیسے بہت بھیج رہے ہیں کیونکہ ہمارا ڈالر جو ہماری فارن جو ہے ایک پرائز پہ رکی ہوئی ہے. پہلے لوگ دوسرے ذرائع سے پیسے بھجواتے تھے، اب ڈائریکٹ تو روشن ڈیجیٹل پروگرام کے تھرو پیسے بھیجتے ہیں. اس سے لوگوں کو انسینٹیو بھی ملتا ہے، تھوڑا بہت انسینٹیو ملتا ہے. تو اس وجہ سے پھر بینکوں کے تھرو پیسے بھیجتے ہیں اور فائدہ مند ہے. ملک کا بھی فائدہ، ان کا بھی فائدہ. اور دوسرا یہ کہ اگر ہم بات کریں ریمیٹنسز کے حوالے سے تو تھوڑا سا ہم پروگرام کے پہلے حصے میں یہ بات کر رہے تھے کہ ریمیٹنسز بڑھ چکی ہیں، ایکسپورٹ وہیں کی وہیں ہیں. تو
آف کورس ریمیٹنسز سے مزید بھی بڑھ سکتی ہیں, یہ ایک الگ بھی ڈیبیٹ ہے, لیکن اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا زیادہ ہمارے پاس ریمیٹنسز مزید اکٹھا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ریمیٹنسز تو زیادہ سے زیادہ پچھلے سال بھی میں 3.38 بلین کی ہماری آئی تھی, اس سال بھی انہوں نے اچھا ٹارگیٹ رکھا ہوا ہے, بڑھا کے ٹارگیٹ رکھا ہوا ہے. تو ریمیٹنسز تو آئیں گی, لوگوں کو پیسہ ڈائریکٹ پاکستان میں آئے گا, لوگوں کو فائدہ بھی ہے, زیادہ سے زیادہ بینک کے تھرو پیسہ آئے گا. مثال ہے کہ وہ پیسے بینک کے تھرو بھیجتے ہیں, وہ گاڑی لے سکتے ہیں, کوئی اس طرح کی چیزیں انسینٹیو مل جاتے ہیں ان لوگوں کو, اس وجہ سے پیسہ بہت زیادہ. جو آفیشیل سسٹم کو پروموٹ کیا گیا, ڈالر کی اسمگلنگ کے حوالے سے کریک ڈاؤنس کیے گئے, ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ بینکس کو بھی منی ایکسچینجز کے لیے جو ہے وہ پرسو کیا گیا, تو کیا یہ انیشیٹیوز بہت زیادہ سپورٹیو رہے ہیں؟ دیکھیں سارے انیشیٹیو جو ایک بینک باہر سے لوگوں کو آن لائن بینک کھولنے کی آسانی ہو گئی, دوسرا یہ جو فوراً جو آپ کی جو اپنی ایکسچینج کمپنیز بینکوں کی بن گئی, اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے جو انہوں نے میجرز لیے ہیں کہ جی اب کیش میں جو ہنڈی والا جو کام تھا اس پہ کریک ڈاؤن شروع کیے, تو اس سے فائدہ ہوا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے جو لوگ جو ہے نا انہوں نے ڈائریکٹ پیمنٹ بھیجنے کو لیکن اس سے ہمارے منی جو ریٹ ہے ڈیلی بیسس کا, جو ایک ایگزیکٹ ریٹ ہوتا ہے, اس کے حوالے سے کوئی 50 پیسے آگے پیچھے تو نہیں ہوگا ڈیلی؟ نہیں, ڈیلی جو پرائس ہے نا جو آپ کی نا اس میں فکس پرائس ہے, جو بھی آتا ہے جو انٹر بینک آتا ہے اس کے مطابق ہی انہوں نے جو ایکسچینج کمپنیز ہیں ان کو انہوں نے دیا ہوا ہے کہ جی آپ نے اتنے پلس پہ لینا ہے یا اتنے مائنس پہ, وہ اس حساب سے وہ بائی کر رہے ہوتے ہیں مارکیٹ سے. اچھا عامر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ حکومت نے گولڈ کے زیورات خاص کر اس کی جیولری کو پہلے امپورٹ اور ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دے دی ہے, اس کا فیصلہ کیا گیا ہے, یہ بتائیے کہ پہلے یہ کیسے ہوتا تھا, اور دوسرا یہ کہ اب اس میں کیا چینج آنے والا ہے؟ دیکھیں جی پہلے گولڈ ڈائریکٹ امپورٹ نہیں ہوتا تھا, را یعنی گولڈ کی شکل میں نہیں امپورٹ ہوتا تھا, دوسرے ذرائع سے لوگ امپورٹ کر رہے ہوتے تھے. اب وہ باہر سے لیگلی آپ امپورٹ کریں گے, اس کے اوپر جو بھی آپ کے ڈیوٹی ہیں ٹیکسیز ہے وہ آپ دیں گے, اس کے بعد اس کی ویلیو ایڈ کریں گے, ویلیو ایڈ کر کے آپ زیورات بنائیں گے, زیورات بنا کے اس کو آپ ری ایکسپورٹ کریں گے اور اس پہ پھر آپ کو اپنا ٹیکس کا ریفنڈ بھی لیں گے. تو اس سے میرا خیال فائدہ ہوگا, جو آپ کی یہ جو انڈسٹری ہے اس کی گروتھ ہوگی, اور جو ہے نا لوگ زیادہ سے زیادہ اس کام کی طرف. پوری دنیا میں گولڈ کے زیورات کا اتنا زیادہ فروغ نہیں ہے جتنا کہ ایشین کنٹریز میں دیکھا جاتا ہے, انڈیا, پاکستان, سری لنکا, اس میں یلو گولڈ کو پسند کیا جاتا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پھر ایکسپورٹ کس طرف ہوگا اور ہمیں اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ لائک گولڈ آلریڈی اگر ایز این آپ کموڈٹی بات کریں تو انٹرنیشنلی اس کی ڈیمانڈ بہت بڑھ رہی ہے, آپ نے پرائسز تو دیکھے ہی ہیں. بالکل دیکھیں جی, ایک تو گولڈ کی پرائس بڑھ رہی ہے اور ہاتھ سے جو کام ہوتا ہے وہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. تو پاکستان میں بڑے اچھے لوگ ہیں جو ہاتھ سے کام کرنے والے کاریگر موجود ہیں, تو ان کی کاریگر ہیں, ان کی جو محنت ہے اس کا صلہ جب وہ کرتے ہیں, تو اب UAE بہت بڑی مارکیٹ ہے آپ کی, سعودیہ آپ کی بہت بڑی مارکیٹ ہے, اسی طرح اور آپ کی گلف کنٹریز ہیں, UK جا سکتا ہے, امریکہ جا سکتا ہے, اور ایون پاکستان میں بھی لوکل آپ کی اس کی بہت اچھی ڈیمانڈ ہے لوکل پاکستان میں. اچھا اب ہم بات کریں, جہاں FBR کی ہم نے تھوڑی سی بات کی اور ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے, تو جیولری پہ, گولڈ پہ یا ریٹیل پہ کس طریقے سے ٹیکس نافذ کیا جائے گا, کس طریقے سے سمجھا جائے گا کہ لوگ آتے ہیں جیولری شاپ سے, کیش میں سونا لیا, اپنا من پسند سیٹ لیا, بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں اور یہ ہمارے ہاں بہت رجحان ہے کہ شادی پہ زیور کا ہونا ضروری ہے, تو اس طریقے سے ٹیکسز کے حوالے سے کیا اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہوگی؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو اگر ٹیکس دینے کا کلچر پہ پہلے ان کو فروغ دینے کی ضرورت ہے, یعنی کہ تھوڑے ٹیکس سے اسٹارٹ کرائیں, آپ پہلے 2% سیلس ٹیکس لگا دیں, 5% لگا دیں, یا اس طرح تھوڑے ٹیکس سے لوگوں کو دیں, جو تھوڑا ٹیکس لوگوں کو دینے میں بھی آسانی ہو. جو سیلس ٹیکس ہے تھوڑا وہاں پہ لگائیں گے, اس کی کوئی پرائس زیادہ ہے, اس میں آپ کو ان ٹرمز آف ویلیو آپ کو پیسے زیادہ ہی ملیں گے. اگر آپ 5% بھی لگائیں گے, 5 لاکھ روپے اگر تولے کا ریٹ ہے تو اس کے حساب سے 5% 25,000 روپے آپ کو 5 لاکھ نہیں ہے, اور ہمارے پاس اپڈیٹس موجود ہیں, وہ میں آپ کو دکھاؤں گی. ویلیو ایڈ کر کے اس میں دیکھیں, اس میں وہ میکنگ شیکنگ ڈال ڈول کے تو 5 لاکھ پلس آ جاتے ہو جاتے. چلیں جی, وی آر رننگ. تھینک یو سو مچ, آپ نے پروگرام میں جوائن کیا, آپ تشریف لائے. آج ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے, ہمارے پاس اپڈیٹس موجود ہیں, کموڈٹی اپڈیٹس دیکھتے چلتے ہیں آج کی مارکیٹ میں کیا ہے. گولڈ کی پر تولہ پرائز 4,59,917 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 3,94,724 روپیز. آج لوکل مارکیٹ میں ہم پرائز ہائیک دیکھ رہے ہیں. انٹرنیشنل گولڈ ایٹ پر آؤنس $4,350.19. اچھا, یہ ڈیلی بیسس پہ گولڈ کی پرائسز جو ہے وہ ملٹیپلائی ہو رہی ہیں. آئل WTI پر بیرل $58.08, آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $61.53. نیکسٹلی کرنسی اپڈیٹس بھی ہمارے پاس موجود ہیں, ہم دیکھتے چلتے ہیں آج کی مارکیٹ میں ہمارے پاس کیا کرنسی اپڈیٹس ہیں. لیٹس ہیو اے لک.
सबसे पहले यूरो बाइंग रही 326.87 रुपीस, सेलिंग वाज 327.46. यूके पाउंड बाइंग रही 376.26, सेलिंग वाज 376.93. यूएस डॉलर बाइंग रही 280.95, सेलिंग वाज 281.45. चाइनीज ऑन बाइंग रही 39.46, सेलिंग वाज 39.53. जी आप देख रहे हैं यूएस डॉलर की प्राइसेस में फाइनली रुपी के अंदर आज जो है वो 280 पे दिखाई दे रहा है. दिस इज़ अ वेरी गुड साइन. जीसीसी करेंसी अपडेट्स भी देखते चलते हैं आज की मार्केट में क्या रहे. सबसे पहले सऊदी रियाल बाइंग रही 74.91 रुपीस, सेलिंग वाज 75.05. यूएई दिरहम बाइंग एट 76.51, सेलिंग वाज 76.65. कतरी रियाल बाइंग रही 77.46, सेलिंग वाज 77.6. एंड लास्टली कुवैती दिनार बाइंग रही 918.62, सेलिंग वाज 920.25. ये थे करेंसी अपडेट्स आज की मार्केट में. दैट्स इट. इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं. इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज़.